खलिहान हो मकान दे दूंगा, मिल जाए हम सबको मुकद्दर में अगर माँ के कदमों पे जान दे दूंगा, माँ के कदमों पे जान दे दूंगा। मौलाना सद्दाम हुसैन साहब किबला आज के हवाले। और इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? आपने सुना होगा कि बाप को कब्र में अजाब हो रहा था, मकतब में गया, फकत उसने खुदा का नाम लिया, बिस्मिल्लाह पढ़ा, तो खुदा को गवारा नहीं कि जो मेरा नाम ले मैं उसे अजाब दूं। तो जिस बच्चे ने सिर्फ बिस्मिल्लाह नहीं पूरे कुरान का हाफिज बना है, अल्लाह को कब गवारा हो कि उसके बाप को अजाब हो? अल्लाह रब्बुल इज्जत जब उसका बाप दुनिया में रहता है तो यहाँ भी उसे कामयाब करता है, दुनिया के आफातों बलियात से महफूज रखता है, और जब कब्र में जाता है तो उसकी कब्र को भी जन्नत के बागों में से इकबाल कर दिया करता है। तो मुअज़्ज़ज़ हज़रात, मैंने जो आयत मुक़द्दसा आपके हवाले किया, इस पर मैं थोड़ी देर आपसे गुफ्तगू करूंगा। मुझसे पेशतर शायर मुल्क हिंदुस्तान हज़रत शमशाद हैदर ग़लामी साहब की बला बेहतरीन खूबसूरत लबो लहजे में, कई अंदाज में, भोजपुरी में, हर भाषा में आपने समात की। मुझसे पेशतर उम्दा पैगाम हजरत अल्लामा मुख्तार साहब की अल्लाह ने आपको दिया, जो बिल्कुल सही है। और शायर अहले सुन्नत हजरत खुर्शीद तलहा साहब की अल्लाह, इन्होंने बेहतरीन अंदाज में नातखानी पेश की। मैं थोड़ी देर आपसे गुफ्तगू करूंगा कुरान के हवाले से कि सारी मखलूक में, तमाम जिन्नो इंस में ये किसी को ताकत नहीं है कि कुरान हकीम में से किसी एक हर्फ या आयत की तब्दीली और कमी और ज्यादती कर सके, क्योंकि कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी खुदा ने ली है। और ये क्वालिटी सिर्फ कुरान की है, किसी दूसरे किताब को मयसर नहीं है। कुरान को रब ने मुख्तलिफ तरीके से हिफाजत फरमाया, कुरान को ऐसा मोजज़ा बनाया, ऐसा मोजज़ा बनाया कि कोई कलामे पाक जैसी किताब दूसरा शख्स ला ही नहीं सकता है, किसी बशर का कलाम मिल ही नहीं सकता है। और रब ने ऐसा मोजज़ा बनाया कि पूरी दुनिया हैरान है, पूरी दुनिया मिलकर भी चाह ले तो कुरान जैसी किताब कोई लिख नहीं सकता, कुरान जैसा कलाम कोई ला नहीं सकता है। ये किसका वादा है? किसी इंसान का वादा नहीं है, बल्कि परवरदिगार का वादा है। और सुन ले, ये करामिता के मुल्हिद और गुमराह लोगों ने कुरान को बदलने की कोशिश की थी, कुरान की तहरीफ करने की कोशिश की थी, अपनी कुव्वतें सर्च की थी कि कुरान को मिटाते, कुरान के हरफों में तब्दीली करते, मगर कुरान बदल न सका, कुरान में कोई तब्दीली ना आ सकी। नज़ुल कुरान से लेकर आज तक दुश्मनाने इस्लाम कुरान बदलने की कोशिश करते रहे, असीम कुरान की मुखालिफत करते रहे, मगर खुदा की सच्ची कसम, जैसा कुरान आज से 1450 साल पहले नाज़िल हुआ था, वैसे ही है बहु कुरान के किसी एक हर्फ को, एक ज़बर को कोई न बदल सका और न क़यामत तक बदल सकता है। इसलिए कि कुरान की हिफाजत के जिम्मेदारी दुनिया के किसी इंसान ने नहीं, बल्कि परवरदिगार ने ली है। जरा मोहब्बत से कह दे या रसूल अल्लाह। अब कुरान की तफसीर इस आयत के ज़िमन में बयान कर दो। हजरत यहया बिन अक़सम, बेस को जीरो कर दीजिएगा। हजरत यहया बिन अक़सम फरमाते हैं कि मामून रशीद के मजलिस में एक यहूदी आया, उसने उम्दा अदीबाना गुफ्तगू की तो आपने इस्लाम की दावत दी, उसने इनकार कर दिया। 1 साल के बाद फिर उस मजलिस में आया और वो इस्लाम ला चुका था। तो मामून रशीद ने पूछा, ये बताओ इस्लाम कबूल करने का सबब क्या है, कौन सी खासियत और क्वालिटी तुमने देखी कि इस्लाम को कबूल कर लिया? जब मैंने तुझे इन्विटेशन दिया, मैंने
तुझे दावत इस्लाम की तो तू कलमा नहीं पढ़ा, मगर क्या बात है आज कलमा पढ़ करके आ रहा है। तो वो कहने लगा, हे मामून रशीद, जब मैं आपके मजलिस से उठ करके गया था, मैंने इन मज़ाहिब के इम्तिहान लेने का इरादा किया और 3 नुस्खे मैंने तौरात के लिखे और उसमें अपनी तरफ से घटा और बढ़ा दिया और मैं यहूदियों के माबद में गया, वो 3 नुस्खे उसने खरीद लिए। इसके बाद 3 नुस्खे इंजील के मैंने तैयार किए, उसमें भी अपने तरफ से घटाया और बढ़ाया। ईसाइयों के गिरजे में गया, उसने भी 3 नुस्खे खरीद लिए, मगर जब मैंने कुरान के 3 नुस्खे खरीदे और मैंने 3 नुस्खे तैयार किए, इसके बाद अपनी तरफ से इबारतों में घटाया बढ़ाया, घटाने बढ़ाने के बाद कमी और ज़्यादती करने के बाद इस्लामिक कुतुब खाने में गया, मैंने 3 नुस्खे दे दिया और जब कुतुब खाने वालों ने गौर से मुताला किया, स्टडी किया, मुताला करने के बाद वो नुस्खे कुरान के वापस कर देता है, कहता है कि नुस्खा नहीं चलेगा। मैं समझ गया ये मामून रशीद कि ये कुरान महफूज है, इस किताब का बच्चा हाफिज़ कुरान है, इस किताब को बदला नहीं जा सकता है, इसकी तहरीफ नहीं की जा सकती है। अब मैं आप जुमले देना चाहता हूँ, जरा मोहब्बत से कहते या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। अरे जब तौरात में घटाया बढ़ाया और घटा बढ़ा करके यहूदियों को दिया, तो यहूदियों ने तौरात को नहीं पकड़ा क्योंकि तौरात का कोई हाफिज नहीं था। अरे दुनिया में कोई किसी किताब का हाफिज नहीं होता। क्या कभी आपने सुना हाफिज बाइबल है? क्या कभी आपने सुना कि कोई हाफिज गीता है? क्या कभी आपने सुना कोई हाफिज तौरात है? क्या कभी आपने सुना कोई हाफिज ज़बूर है? क्या कभी आपने सुना कोई हाफिज इंजील है? मुझे बताए, ये तारीख कहती है कुरान की तफसीर पढ़ कर देखो, जो किताब जिस नबी पर नाजिल होती उस किताब का सिर्फ वही नबी हाफिज होता था। तौरात हजरत मूसा पर नाजिल होगी तो तौरात का हाफिज सिर्फ हजरत मूसा, इंजील हजरत ईसा पर नाजिल होगी तो इंजील का हाफिज सिर्फ हजरत ईसा। मगर हाँ, कुरान मुकद्दस वो किताब है जब अल्लाह के महबूब पर नाजिल होगी है तो अल्लाह का महबूब हाफिज कुरान, मुस्तफा के ख्यालकार अबू बकर सिद्दीक हाफिज कुरान, फारूक आज़म हाफिज कुरान, जमात पैगंबर उस्मान गनी हाफिज कुरान, मौला अली हाफिज कुरान, सैयद बिन साबित हाफिज कुरान, गौसे आज़म हाफिज कुरान, मुजद्दिद दीने मिल्लत, अरे बरेली के ताजदार अहमद रज़ा हाफिज कुरान, आज जिसके रस्म दस्तार बंदी में बैठे हैं ये बच्चा हाफिज कुरान, इस दुनिया में करोड़ों हुफ्फाज़ मौजूद है। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि सारी लाइब्रेरियां दुनिया से चला दो और कंप्यूटर से डेटा खत्म कर दो, दुनिया की सारी किताबें खत्म हो जाएगी, मगर खुदा की इज्जत की कसम, अरे कुरान को मिटाया नहीं जा सकता क्योंकि कुरान को खुदा ने मोमिनों के सीने में महफूज कर दिया है। चंद घंटे में कुरान को दोबारा लिख दिया जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जरा मोहब्बत से कह दे या रसूल अल्लाह, और 2-4 मिनट बोले के खत्म कर दे। बोलिए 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 बोलिए। देखिए, मेरी तकरीर कभी भी मजमे पर नहीं होती है। अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम चाहे 10 आदमी हो या 10,000 हो, पहुंचाना सबको मकसद। ये उनका नसीब है जो घर पे जाकर सो रहे हैं, मैं मेरा कसूर नहीं है कि नहीं? जरा मोहब्बत से कह दे या हबीब अल्लाह, हबीब अल्लाह। कुरान वो अजीम नेमत है। आज हमने कुरान और हदीस और सुन्नत के हुक्म को तोड़ा है, इस वजह से हमें तरक्की नहीं मिल रही है। एक बार सीने पर हाथ रख के सोचो, क्या कोई मोमिन आपको दावत देता है तो खाने की दावत की पहले मिलाद बोलता है? बोलिए, मगर मिलाद की दावत आपने एक्सेप्ट किया और मिलाद सुना नहीं, मिलाद पढ़ा नहीं और खाना खा के चल गए। बात समझ रहे हैं? खाना खाकर चल दिए। ये हमारी कौम की हालत है।
یہ حالت کون بدلے گا؟ یہ حالت ہماری کون بدلے گا؟ خدا فرماتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. کسی قوم کی حالت جب تک کوئی قوم اپنی حالت خود نہ بدلے اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا ہے. میرے سرکار اپنی زبان اقدس سے فرماتے ہیں کہ ایک لوگوں پر زمانہ آنے والا ہے صرف اسلام باقی رہے گا, اسلام کا نام باقی رہے گا, روح اسلام کی ختم ہو جائے گی, صرف قرآن کے حروف باقی رہے گے, عمل ختم ہو جائے گا, عمدہ ممدہ مسجدیں بنے گی مگر نور ہدایت سے ایمان سے ویران ہو گے. آج مصطفیٰ کا فرمان ہر باہر صادق آ رہا ہے. آج ہماری مسجدیں عمدہ ہے, ہماری مسجدوں میں ایئر کنڈیشن ہے, ہماری مسجدوں میں اے سی لگا ہوا ہے, لیکن مجھے بتائے تو صحیح کیا کوئی نمازی بن پا رہا ہے؟ مصطفیٰ کا فرمان یہ ہر باہر صادق آ رہا ہے. آج ہم نے قرآن و سنت کے حکم کو توڑا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمیں کامیابی نہیں مل رہی ہے, سفلتا نہیں مل رہی ہے, سکسیسنس ہمیں نہیں مل رہی ہے. وجہ کیا ہے؟ قرآن پہ عمل کرنا ہم نے چھوڑ دیا ہے. اے مسلمانوں, قرآن سے اتنے دور, نماز سے اتنے دور, میلاد مصطفیٰ سے اتنے دور کہ بستر استراحت کو آپ نے اپنا لیا ہے. یہی وجہ ہے یہ مسلمان صبح اٹھ کر کے ارے اخبار کو پڑھتے ہیں مگر قرآن کی تلاوت نہیں کرتے ہیں. کون قرآن؟ وہ قرآن جو تمام آسمانی کتابوں میں عظیم ہے. کون قرآن جس کو نافذ کرنے کے لیے جو فرشتہ منتخب کیا گیا, اور فرشتہ تمام فرشتوں میں افضل جو نبی منتخب کیے گئے, تمام نبیوں کے سردار جو رات منتخب کی گئی, تمام راتوں میں افضل جو مہینہ منتخب کیا گیا, تمام مہینوں کے سردار جو امت منتخب کی گئی, تمام امتوں میں افضل. ارے جو قرآن میں سیاہی اور کاغذ استعمال ہے اس کا یہ عالم ہے. کوئی بندے مومن بغیر پاکی حاصل کیے قرآن کو نہیں لگا سکتا. قرآن میں جو کپڑا استعمال ہوا ہے اور جس پان پائی سے فخر ہے, اور جس بندے نے قرآن مقدس کو اپنے سینے میں محفوظ کر لیا ہے تو مختار کائنات نے اس عالم میں خیر فضیلت والا بنا دیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ذرا محبت سے کہہ دے یا رسول اللہ. یا رسول اللہ. بولے جی جی ارے جی بولیے, نیند آ رہی ہوگی تو آپ سے زیادہ ہم گھبرائے ہیں. آپ کو یہی جا کر سونا ہے, ہم کو یہاں سے سفر کر کے جانا ہے, اور راستہ تو مت کہیے آپ کے چھتیس گڑھ کا. خورشید طلحہ صاحب ڈگمگا رہے تھے آتے ہوئے, پتہ نہیں پڑ پائے گی کہ نہیں. ذرا محبت سے کہہ دے یا رسول اللہ. یا رسول اللہ. جس نے قرآن کو اپنے سینے میں محفوظ کر لیا, کائنات عالم میں مصطفیٰ نے خیر و فضیلت والا بنا دیا. علوم دو طرح کے ہیں, مختلف قسم کے علوم, علوم دینی بھی ہے اور علوم دنیاوی بھی ہے. علوم دینی حاصل کرنا یہ زندگی میں کامیابی کے لیے, اور دینی حاصل کرنا, دینی علوم حاصل کرنا اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے. اگر کوئی یہ بندہ سوچے کہ دنیاوی تعلیم حاصل کر کے بغیر دینی تعلیم حاصل کرے اور کامیاب ہو سکتا ہے تو کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. آج لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے دینی تعلیم حاصل کر لی تو ہمیں کامیابی مل گئی. آج کوئی اپنے بچے کو حافظ قرآن نہیں بنانا چاہتا, کوئی آج عالم دین نہیں بنانا چاہتا. ہر بندہ کے یہی خیال ہے مولانا صاحب اگر بچے کو حافظ قرآن بناؤں گا 10 سے 12 ہزار تنخواہ ہوگی, اس سے معاشرے میں عزت نہیں ملے گی, معاشرے میں مقام نہیں ملے گا. کوئی اپنے بچے کو کیمسٹری پڑھا رہا ہے, کوئی اپنے بچے کو کیمسٹری پڑھا رہا ہے, کوئی ہسٹری کی تعلیم دے رہا ہے, کوئی انفارمیشن ٹیکنالوجی پڑھا رہا ہے, کوئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس پڑھا رہا ہے, کوئی بایولوجی کی تعلیم دے رہا ہے, کوئی جغرافی کی تعلیم دے رہا ہے, کوئی لا کی تعلیم دے رہا ہے, کوئی MBBS کی تیاریاں کرا رہا ہے. اور لوگ سمجھتے ہیں کہ جس کی تعلیم سے بہتر کوئی تعلیم نہیں, IPS کی تعلیم سے بہتر کوئی تعلیم نہیں, ڈاکٹر کی تعلیم سے بہتر کوئی تعلیم نہیں. اب فیصلہ ہمیں نہیں کرنا ہے. اور مدینے والے تاجدار کی بارگاہ پہ یا رسول اللہ, یہ آپ کا کلمہ پڑھنے والے, آپ پہ نازل شدہ قرآن پڑھنے والے کو لوگ حقارت کے نظروں سے دیکھ رہے ہیں. یا رسول اللہ, قرآن سیکھنے والے اور قرآن سکھانے والے کو لوگ گری نظروں سے دیکھ رہے
رہے ہیں حفظ قرآن اور تعلیم قرآن کو لوگ کمتر سمجھ رہے ہیں. یا رسول اللہ اب آپ ججمنٹ کیجئے, آپ فیصلہ کیجئے بہتر کون ہے. تو مدینے کے تاجدار نے فرمایا ایک ڈاکٹر کی تعلیم کو بہتر تعلیم سمجھنے والوں, ایک ڈی ایس پی کی تعلیم اور ایجوکیشن کو بہتر تعلیم سمجھنے والوں, پیغمبر نے ارشاد فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. ارے تم میں بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور قرآن سکھاتا ہے. اللہ سبحان اللہ. اب 2-3 منٹ میں تقریر ختم کر دوں گا, ذرا محبت سے کہہ دینا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا حبیب اللہ. یہ کر دو. ارے بولو 2-4 باتیں. اور ایک خاص بات جو آپ کے معاشرے میں آج ہر بندہ دنیاوی تعلیم کے لیے اپنے بچوں کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگاتے ہیں, اور کسی کافر شخص کے انگلش میڈیم اسکول میں بھیج دیتے ہیں. اپنی حیثیت اور اپنی اوقات سے زیادہ, اپنی مزدوری سے زیادہ, اپنے انکم سے زیادہ زمین بیچ کر کے اسے دنیاوی تعلیم دیتے ہیں. کیوں؟ اسے معاشرے میں عزت ملے, معاشرے میں مقام ملے. مگر وہ دینی تعلیم و تربیت سے بچہ دور ہو جاتا ہے کیونکہ وہ کافروں کے حوالے ہو جاتا ہے. آپ غور کریں, اس کافر کے انگلش میڈیم اسکول میں آپ کا بچہ پڑھے اور تعلیم و تربیت کافر دے. ارے وہ کوپر کھانے والے آپ کے بچوں کو کیا تعلیم دیں گے؟ وہ کائے کے پیشاب پینے والے آپ کے بچوں کی تربیت کیا دیں گے؟ ذرا ایک بار سوچ کر کے دیکھیں. مگر آپ نے کیا, آپ ذرا انگلش میڈیم اسکول کا ملاحظہ کیجئے. یا آپ کا بچہ پڑھتا ہو تو آپ باقاعدہ اچھے سے جانتے ہو ان اسکولوں میں 3 مہینے پر ایکٹرس کے ڈائیلاگ سکھائے جاتے ہیں, کسی سنگر کے سانگ پر گانے کی ایکٹنگ سکھائی جاتی ہے, اسے ڈانس کرنا سکھایا جاتا ہے, اور پیرنٹس کو انویٹیشن دے کر کے اس بڑا فنکشن میں بلایا جاتا ہے, اور ماں باپ بچے کے ڈانس کو دیکھ کر کے اور تالیاں بجاتے ہیں. اللہ اکبر. یہ آج انگلش میڈیم اسکول کی تعلیم و تربیت ہے. اے نوجوانوں, اپنے بچوں کو سب سے پہلے اپنے مدرسے کے مدرسین کے پاس بھیجو, اپنے مسجد کے امام کے پاس بھیجو, کسی مکتب میں بھیجو, تاکہ جس مذہب میں آپ کا بچہ پیدا ہوا ہے پہلے وہ دینی باتیں سیکھ لے, قرآن پڑھنا جان جائے, جنازہ پڑھنا سیکھ لے. حیرت کی بات ہے, سامنے جنازہ رکھا ہوا ہے, امام کو نیت بتانی پڑ رہی ہے. ہر جنازے میں امام کو نیت بتانی پڑتی ہے. ارے جس قوم کو جنازے کی نیت یاد نہ ہو وہ میت کی مغفرت بھی کیا دعا کرے گی صاحب؟ مجھے بتاؤ, جس قوم کو مرغی ذبح کرنے نہ آئے وہ جنگ اور جہاد کیا کرے گی صاحب؟ لیکن آج ہمارا اور آپ کا کیا حال ہے؟ ہم نے اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم ہی بہتر سمجھا ہے. یاد رکھنا اسلام کے شہزادوں, میں یہ نہیں کہتا, مخالفت نہیں کرتا کہ اپنے بچے کو لائر مت بناؤ, میں یہ نہیں کہتا اپنے بچے کو سائنٹسٹ مت بناؤ, میں یہ نہیں کہتا اپنے بچے کو ڈاکٹر مت بناؤ, میں یہ نہیں کہتا اپنے بچے کو پروفیسر بناؤ. یہ میری خواہش ہے کہ اپنے بچے کو لائر بناؤ تاکہ جو بے قصور مسلمان جیل کی سلاخوں میں چل رہے ہیں ان کی رہائی ہو سکے. اپنے مسلمان میں اچھے جج کی ضرورت ہے تاکہ مسلمانوں کے بے قصور مسلمانوں کی رہائی ہو سکے. اچھے ڈاکٹر کی ضرورت ہے, ہمارے سماج کو اچھے لائر کی ضرورت ہے. مگر سنو, دینی تعلیم حاصل کرنے سے پہلے, دنیاوی تعلیم حاصل کرنے سے پہلے, ڈاکٹر بنانے سے پہلے, لائر بنانے سے پہلے اپنے بچے کو حافظ قرآن بنا دو. آپ کا بچہ اس دنیا میں بھی کامیاب رہے گا, آخرت میں بھی کامیاب رہے گا. اس لیے دونوں تعلیم دو. اور ان جملے پر میری تقریر ختم ہوگی. ذرا محبت سے 1 منٹ اور ٹائم دے دیے, اتنا اگر سمے دیے. لاسٹ بات بول رہا ہوں کیونکہ اتنا وقت نہیں کہ تفصیل آپ سے گفتگو کروں. ذرا محبت سے کہہ دے یا رسول اللہ. قرآن تو ماں کے گود سے پائے ہیں. کیا آپ کو پتا کتنے مشکل سے قرآن ہم تک پہنچا ہے؟ قرآن کی حفاظت کرنے والے اس دھرتی پر سب سے پہلے میرے پیغمبر مصطفیٰ جانی رحمت اور آپ کے صحابہ میں حفاظ قرآن ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. یا رسول نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, پیر طریقت, رہبر راہ شریعت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. رسول اللہ.
माशाअल्लाह आप लोग बाअदब बैठ जाइए। पीरे तरीकत रहबर राह शरीयत की आमद है। जरा मोहब्बत से पढ़े दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि वसल्लम वसलाम अलैहि। आइए आइए, जरा मोहब्बत से कह दे या रसूल अल्लाह। अब पीरे तरीकत की जलवा गरी है। 1 से 2 मिनट में चंद जुमले में अपनी तकरीर का इख्तिताम करूंगा। किस धरती पर किसी ने सबसे पहले कुरान की मुहाफिजत की? मेरे पैगंबर और आपके सहाबा में खुसूसन हुफाज़े कुरान है। तारीख पढ़कर देखें, माँ के गोद से कुरान पाया है। कुरान आसानी से नहीं पहुंचा। जब मेरे सरकार पर वही नाजिल होती थी, मेरे सरकार कुरान को याद करने लगते, याद करने के लिए बेचैन हो जाते। रब फरमाता ला तुहर्रिकू बिही लिसानका लिताजल बिही, ए महबूब इसको जल्दी याद करने में अपनी जबान को हरकत न दो, इस कुरान को आपके सीने में महफूज करना हमारे जिम्मा। रातों को सहाबा उठ उठ कर कुरान दोहराते थे। जब आप सहाबा के घर से गुजरते तो शहद के मक्खियों की फनफनाहट जैसी आवाजें आती थी। जब मुस्तफा पर वही नाजिल होती, हजरत सैयदना अबू बकर, हजरत फारूक आजम, हजरत उस्मान गनी, हजरत मौला अली, हजरत जैद बिन साबित उस वही खुदा को लिख लिया करते थे। मेरे मुस्तफा के विसाल के बाद मुसैलिमा कज़्ज़ाब ने झूठी नबूवत का दावा किया कि मैं नबी हूँ। हजरत सैयदना अबू बकर ने उसके खिलाफ एक लश्कर भेजा और उसमें सैकड़ों हुफ़ाज़े कुरान शरीफ थे। जब जंग शुरू हुई और पल्ला बराबर होने लगा तो सहाबा ने पुकार करके कहा, ए हुफ़ाज़े कराम अपने सफ को अलग कर लो ताकि ये साबित करे कि हाफिज़े कुरान कभी मौत से नहीं डरते। ये तारीख कहती है हजरत मौला सालिम अबू हुज़ैफा जंग के दौरान आपको झंडा दिया गया। आपको जब झंडा दिया गया तो जंग के दौरान आपका दाहिना हाथ कट गया। उस झंडे को आपने बाया हाथ में थाम लिया, बाया हाथ भी कट गया। आपने कटे हुए बाजू और अपने सीने में चिमटा लिया और कुरान की आयत पढ़ते हुए वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कहते हुए शहीद हो गए। तारीख कहती है 700 हुफ़ाज़े कराम शहीद हुए, मगर कुरान के उन मुहाफिजों ने मुसैलिमा कज़्ज़ाब के उस झूठे दावे को कुचल डाला और उसी में उसको मारा गया। उस जंग में मुसलमानों को कामयाबी हुई, मगर उसकी कीमत भारी थी। 1200 सहाबा शहीद हुए, जिनमें 700 हुफ़ाज़े कुरान थे। अल्लाहु अकबर। वो 700 हुफ़ाज़े कुरान जिनके सीनों में वही इलाही महफूज थी। अरे जब उनकी शहादत हुई थी, उनकी शहादत से फिजा कुरान की खुशबुओं से महक उठती थी और उनके कटे हुए सरों से भी कुरान की तिलावत की आवाजें आ रही थी। जब सैयदना फारूक आजम ने देखा है, आंखों में आंसू छलक पड़ी। कहा, ए खलीफतुल मुस्लिमीन, ए अबू बकर, आप कुरान को इक्जा कीजिए। हुफ़ाज़े कुरान शहीद हो रहे हैं, कहीं ऐसा न हो कुरान ज़ाय हो जाए। तो सहाबे कराम ने मिलकर के कुरान की सूरतों को, कुरान की आयतों को इकट्ठा किया और इकट्ठा करके किताबी शक्ल में दे दिया। आज जो कुरान आसानी से पढ़ रहे हो, ये किसी न किसी सहाबी का खून शामिल है। कुरान के हर हर्फ के पीछे उसकी हिफाजत के लिए मुस्तफा के सहाबा ने अपने बाजू कटवाए हैं, अपने सीने छलनी करवाए हैं। जब भी कुरान पर हर्फ आया है तो हाफिज़े कुरान ने अपनी गर्दन कटवा दी है, लेकिन कुरान पर हर्फ नहीं आने दिया। यही वजह है कि हुफ़ाज़े कुरान की हम इज्जत करते हैं। यही वो जमात है जिसने तब तक हुए सहरा में अपने खून से कुरान की हिफाजत की तारीख लिखी थी और यह पैगाम दिया था कि सुनो सुनो, कुरान ने कल बदला था, न आज बदला है, न कल क़यामत तक बदला जाएगा। 1400 साल गुजर गए, हजारों फिरके बने, सैकड़ों जंगें हुई, मगर कोई माई का लाल ये दावा नहीं कर सकता है कुरान के किसी एक हर्फ में, कुरान के किसी एक सूरत में इख्तिलाफ हो। कोई माई का लाल दावा कर नहीं सकता है। हर एक जगह पर कुरान एक है। अरब में जो कुरान पढ़ा जाता है वही कुरान हिंदुस्तान में पढ़ा जाता है। जो कुरान हिंदुस्तान में पढ़ा जाता है वही कुरान मिस्र में पढ़ा जाता है, वही कुरान इंडोनेशिया में पढ़ा जाता है, वही कुरान अमेरिका में पढ़ा जाता है। पता चला अरब का कुरान एक है, हिंदुस्तान और पाकिस्तान का कुरान एक है।
है, दुनिया के कोने कोने का हर एक का कुरान एक है। इसीलिए तो शायर ने कहा है कुरान की हरफें बदल नहीं सकती, कुरान की सूरतें बदल नहीं सकती। अरे ऐ कौले मोहम्मद, कौले खुदा, फरमान का बदला जाएगा, बदले का जमाना लाख मगर कुरान का बदला जाएगा।